अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफ़ी। मेरा आज का टॉपिक है हाइड्रोनेफ्रोसिस। हाइड्रोनेफ्रोसिस क्या है, बग़ैर अल्ट्रासाउंड के इसकी आसान तशख़ीस क्या है, इसकी अलामात क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं, मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस क्या है और इसका परहेज़ क्या है। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। हाइड्रोनेफ्रोसिस, जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, गुर्दों के अंदर पानी की मकदार ज़्यादा हो जाना। पेल्विस जो है वो फूल जाता है, पेल्विस जो है उसके अंदर पानी की मकदार बढ़ जाती है। ये क्यों बढ़ जाती है, इसकी वजह क्या बनती है? अगर कहीं कोई रुकावट आ जाए, गुर्दे के अंदर कोई पथरी हो, सोजिश हो जाए, गुर्दे के अंदर सोजिश हो जाए, गुर्दे और मसाने के दरमियान जो नाली है उसके अंदर कोई रुकावट आ जाए, सोजिश हो जाए, पथरी हो जाए, पथरी रुक जाए, मसाने के अंदर पथरी हो या पेशाब की नाली के अंदर पथरी हो या रुकावट आ जाए या पेशाब को रोका गया हो या सोजिश हो जाए, किसी वजह से कोई रुकावट आ जाए और पेशाब जो है वो पूरी तरह से खारिज नहीं हो पा रहा और उसका जो प्रेशर है वो गुर्दे पर पड़ता है, एक गुर्दे पर या दोनों गुर्दों पर पड़ता है, तो जिसकी वजह से पूरा जो मसाना है वो खाली नहीं होता, गुर्दों के अंदर जो है पेशाब है वो कुछ उसकी मकदार रह जाती है या सोजिश की वजह से जो है वो गुर्दे जो हैं वो पूरा जो पेशाब है, जो हमारा वेस्ट मटेरियल है, पानी है, उसको वो खारिज नहीं कर पाते, तो गुर्दों के अंदर पानी की मकदार बढ़ जाती है, गुर्दे फूल जाते हैं, उनमें स्वेलिंग हो जाती है। तो डॉक्टर कहते हैं जी इसको हाइड्रोनेफ्रोसिस है, यानी गुर्दों के अंदर पानी है। इसकी ये कुछ वजूहात हैं, यानी रुकावट होती है, सोजिश हो जाए, पथरी हो जाए। इसकी अलामात क्या हैं, बग़ैर अल्ट्रासाउंड के आप किस तरह तशख़ीस कर सकते हैं? बाज़ लोग बहुत गरीब होते हैं, वो अल्ट्रासाउंड नहीं करवा सकते, तो बग़ैर अल्ट्रासाउंड के या मरीज़ जब आपके पास आता है, क्योंकि एक होम्योपैथिक डॉक्टर के पास भी अलाउ नहीं कि वो अल्ट्रासाउंड करे, तो बग़ैर अल्ट्रासाउंड के आप किस तरह तशख़ीस कर सकते हैं कि इसको हाइड्रोनेफ्रोसिस है? तो मेरे पास मैंने देखा है कि बहुत सारे जो हाइड्रोनेफ्रोसिस के पेशेंट आते हैं उनके अंदर 3 बड़ी अलामात मौजूद होती हैं जो ये ज़ाहिर करती हैं कि मरीज़ को हाइड्रोनेफ्रोसिस भी है, किडनी स्टोन है या नहीं है, लेकिन हाइड्रोनेफ्रोसिस है या नहीं, इसकी 3 बड़ी अलामात हैं। वो 3 बड़ी अलामात ये हैं कि अगर मरीज़ को एक या दोनों गुर्दों में, जिस गुर्दे में हाइड्रोनेफ्रोसिस होगा उस गुर्दे में भारीपन होगा, यानी गुर्दे के अंदर भारीपन है, ये एक अलामत। दूसरी अलामत है उल्टी और कै का आना, मतली और कै का आना, और तीसरी अलामत है बुखार का होना। यानी मरीज़ को अगर गुर्दे में भारीपन है, उसको मतली और कै हो रही है और साथ बुखार भी है, तो मरीज़ को मुमकिन है 99% चांस है कि मरीज़ को हाइड्रोनेफ्रोसिस का मसला है। मेरे पास अक्सर मरीज़ जाते हैं कि वो आकर कहते हैं डॉक्टर साहब ये मुझे उल्टी क्या है, मेरे मैदे में ख़राबी है, मुझे उल्टी क्या है, साथ बुखार है, मुझे कोई दवाई दे दें। और साथ अगर वो ये कहें कि डॉक्टर साहब मेरे गुर्दे में भारीपन है, ये कमर में दर्द हो रहा है, तो मेरा जो जहन है वो चला जाता है हाइड्रोनेफ्रोसिस की वजह की तरफ। तो मैं कहता हूँ कि भाई आप अल्ट्रासाउंड करवा कर आएँ। बाज़ लोग जाते हैं वो अल्ट्रासाउंड करवा कर आते हैं और वो 99% जो है वो हाइड्रोनेफ्रोसिस का मसला ही होता है। बाज़ लोग गरीब भी होते हैं, तो मैं वो कहते हैं नहीं सर हम अल्ट्रासाउंड नहीं करवा सकते, हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, तो फिर मैं उनको हाइड्रोनेफ्रोसिस की मेडिसिन सिम्टम के ऊपर मैं देता हूँ, जो उनकी सिम्टम्स बनती हैं वो मेडिसिन उनको मैं देता हूँ अकॉर्डिंग टू सिम्टम, तो उनका हाइड्रोनेफ्रोसिस का मसला ठीक हो जाता है, उनका बुखार भी ठीक हो जाता है, उनकी उल्टी कै भी ठीक हो जाती है और जो गुर्दे के अंदर भारीपन था वो भी ठीक हो जाता है। तो ये बहुत आसान तशख़ीस है बग़ैर अल्ट्रासाउंड के। अगर ये 3 अलामात हैं तो आप यही समझें कि मरीज़ को हाइड्रोनेफ्रोसिस हो सकता है या है। अल्ट्रासाउंड करवा लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस क्या है, ये तो 3 बड़ी अलामात हैं। अगर ये 3 अलामात हैं तो हाइड्रोनेफ्रोसिस के है। मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस क्या है, मैं अपने क्लिनिक पर मरीज़ों को कौन सी अद्वियात दिया करता हूँ। मेरे पास मैं देखता हूँ कि मरीज़ जब हाइड्रोनेफ्रोसिस का पेशेंट है तो वो एक्यूट हालतों में है या क्रॉनिक हालतों में है। अगर एक्यूट हालतों में है तो मैं ये देखता हूँ कि आपको ये मसला क्यों बना और इसकी अलामात क्या हैं। अलामात में मैं अक्सर देखता हूँ, पूछता हूँ कि ये आपको क्या इसकी अलामत है। अगर मरीज़ मुझे ये कहे कि डॉक्टर साहब मुझे गुर्दे के अंदर चुभन महसूस हो रही है, मुझसे गर्मी बर्दाश्त नहीं हो रही, वो मरीज़ गर्मियों में आए, ठीक है, गर्मियों में आए, वो कहे मुझसे गर्मी बर्दाश्त नहीं हो रही,
مجھے چبھن محسوس ہو رہی ہے، پیشاب مجھے جل کر رہا ہے، اور ٹھنڈے پانی کے استعمال سے مجھے سکون محسوس ہو رہا ہے اور مجھے پیاس نہیں لگ رہی، تو میں ایپس میلیفیکا 30 دیا کرتا ہوں۔ 5 قطرے صبح دوپہر شام 3 ٹائم دینے سے اس کا چند دنوں میں ہائیڈرونیفراسس کا مسئلہ جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، چند خوراکوں سے بہتر ہو جاتا ہے۔ اگر ساتھ بخار ہو تو میں بیلاڈونا 30 بھی ساتھ دیا کرتا ہوں۔ بیلاڈونا 30 بھی گردے کی سوزش کو ٹھیک کرتی ہے اور بخار کو بھی ٹھیک کر دیتی ہے۔ اگر مریض یہ کہے ڈاکٹر صاحب مجھے پیشاب جو ہے وہ بار بار آ رہا ہے، جل کر آ رہا ہے، مجھے گردے کے اندر بھاری پن ہے اور مجھے سردی لگ رہی ہے اور مجھے گرم ٹکور سے سکون مل رہا ہے، گرم پانی سے استنجا ہاتھ پانی کرتا ہوں مجھے سکون ملتا ہے، مثانے پر گرم ٹکور کرنے سے مجھے پیشاب کھل کر آ رہا ہے، یہ جو گردے کے اندر بھاری پن ہے، کمر میں درد ہے، اس کو گرم ٹکور سے سکون مل رہا ہے، تو میں اس کو کینتھرس 30 دیا کرتا ہوں۔ کینتھرس 30 سے بھی جو ہے رکاوٹ دور ہو جاتی ہے، پتھریاں نکل جاتی ہیں لوگوں کی، گردے اور مثانے کی جو پتھری ہے وہ کینتھرس 30 نکال دیتی ہے اور گردے کی سوزش کو ختم کرتی ہے، ہائیڈرونیفراسس کو ٹھیک کرتی ہے، اور ساتھ اگر بخار ہو تو میں بیلاڈونا بھی کینتھرس کے ساتھ استعمال کرواتا ہوں۔ جس طرح میں نے بتایا کہ بیلاڈونا بہت بڑی سوزش کی دوا ہے، یہ گردے کی سوزش، مثانے کی سوزش اور گردے مثانے کی نالی کی سوزش کو بھی یہ ٹھیک کرتی ہے اور ہائیڈرونیفراسس کا مسئلہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ اگر کسی مریض کو بہت زیادہ قے ہے، الٹی ہے، قے ہے، متلی ہے اور وہ سفر بھی نہیں کر سکتا اور خوشبو بھی برداشت نہیں ہو رہی اور اسے الٹی آ جاتی ہے، کھانا نہیں اسے کھایا جا رہا، تو میں اس کو کالچیکم 200 طاقت میں دیا کرتا ہوں۔ کالچیکم 200 طاقت میں بھی صبح دوپہر شام ایک خوراک دینے سے، یعنی 5 قطرے 3 ٹائم استعمال کرنے سے اس کا جو ہے الٹی قے ٹھیک ہو جاتی ہے، ہائیڈرونیفراسس کا مسئلہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور میڈیسن ہے بربرس ولگرس۔ بربرس ولگرس جو ہے وہ کڈنی کی بہت بڑی دوا ہے، گردے کی اور مثانے کی بہت بڑی دوا ہے، پتھریوں کو بھی نکالتی ہے اور ہائیڈرونیفراسس کے مسئلے کو بھی ٹھیک کرتی ہے، گردے کی سوزش کو ٹھیک کر دیتی ہے اور ہائیڈرونیفراسس بربرس ولگرس مدر ٹنکچر سے ہائیڈرونیفراسس کا مسئلہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کا طریقہ استعمال 10 قطرے صبح دوپہر شام 3 ٹائم استعمال کرنے سے ہائیڈرونیفراسس جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اگر کوئی ایسا پیشنٹ ہے جو کرونک پیشنٹ ہے، سویر پیشنٹ ہے اور اس کو ہائیڈرونیفراسس سویر قسم کا ہے، یعنی وہ پرانا ہے، کرونک پیشنٹ ہے اور اس کی علامات یہ ہیں کہ مریض سرد مزاج ہے، اس کو سردی بہت زیادہ لگ رہی ہے، اس کو پیاس بہت زیادہ لگ رہی ہے، وہ زیادہ پانی پیتا ہے اور پھر وہ الٹی قے کر دیتا ہے، زیادہ پانی پیتا ہے اور الٹی قے کر دیتا ہے، اس سے وہ پانی جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہا، وہ نہیں پیتا اور وہ الٹی قے کر دیتا ہے، اس کو اسہال لگ جاتے ہیں، تو آپ ایپوسائنم مدر ٹنکچر میں 10 قطرے 3 ٹائم دیں، چند دنوں میں سویر پیشنٹ بھی جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا ایپوسائنم مدر ٹنکچر سے۔ تو یہ تھیں ادویات جو میں اپنے کلینک میں یوز کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ادویات ہیں، لیکن زیادہ تر یہی ادویات ہیں، ایپس، کینتھرس، بیلاڈونا، بربرس ولگرس، کالچیکم اور ایپوسائنم، یہی میں زیادہ تر استعمال کرتا ہوں ہائیڈرونیفراسس کے پیشنٹ کے لیے، اور اکارڈنگ ٹو سمٹم کوئی اور بھی میڈیسن میں استعمال کروا سکتا ہوں، لیکن موسٹلی یہی میڈیسن استعمال کرواتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہائیڈرونیفراسس کا اگر مسئلہ ہو تو مریض کو جو ہے زیادہ پانی نہیں پلانا چاہیے، اس کو ٹھنڈا پانی نہیں پلانا چاہیے، اس کو تھوڑا پانی دیں اور نیم گرم پانی دیں، اور ٹکور بھی کرنی چاہیے، اور مریض کو جو ہے یہ میڈیسن فوری استعمال کروائیں۔ ان میڈیسن سے ہائیڈرونیفراسس کا مسئلہ جو ہے وہ فوری حل ہوگا، اور اگر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ ہے، کوئی پتھری کا مسئلہ ہے، تو پتھری کے لیے بھی آپ پتھری کی جو سٹون کی میڈیسن ہے، بربرس ولگرس ہے، اس کے ساتھ اور دوسری جو ادویات بھی ہیں وہ میں انشاءاللہ کسی اور نیکسٹ ویڈیو میں کڈنی سٹون کے اوپر انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا، اور اس میں کڈنی سٹون کی جو میڈیسن ہے وہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ تو یہ تھی میری ویڈیو ہائیڈرونیفراسس پر، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد عقیل سیفی۔